जिनका नाम है हज़रत खब्बाब बिन अल अरत, इनका नाम है रज़ी अल्लाह ताला। ये गुलाम थे, एक औरत के गुलाम थे। उस औरत का नाम उम्मे अम्मार बिनते सबा था। उम्मे अम्मार नाम की औरत के ये गुलाम थे। और जब इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, और इनकी मालकिन जो थी इस्लाम की कट्टर दुश्मन थी, इस्लाम कबूल करने के बाद उसे वो गवारा न हुआ और वो जो है हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तकलीफ़ें देने लगी, सताने लगी। और इसलिए कि तुम ईमान लाए हो, छोड़ दो, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ दो, दीन इस्लाम छोड़ दो और पुराने मज़हब पर आ जाओ, वरना मैं तुम्हें इसी तरह तकलीफ़ें देती रहूँगी। लेकिन हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मैं तो तेरा गुलाम हूँ, तू मेरी मालकिन है, तू जो चाहे करना है तुझे कर, जो तकलीफ़ देनी है दे, जो अज़ियतें पहुँचानी है पहुँचा, लेकिन मैं अपने दीन से नहीं फिरने वाला। अब मैं सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करूँगा और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करूँगा। इस मज़हब से मेरी जान जाने तक मैं इस मज़हब से नहीं फिरने वाला। तुम्हें जो करना है कर लो। तो उन्हें बहुत बड़ा सताया, बड़ा तकलीफ़ें दी गई, यहाँ तक कि उनके जुल्म और सितम के बाब में लिखा गया है कि आपको गर्म अंगारों पर बगैर कपड़ों के लेटाया जाता था। गर्म अंगारे सुलगते हुए कोयलों पर आपको लेटाया जाता था। इतनी देर लेटाया जाता था कि आपके कमर की खून और चर्बी पिघल कर उन आग को, कोयलों को बुझा देती थी। आपको तपती हुई रेत पर डालकर घसीटा जाता था। लोहे के कपड़े पहनाकर तपती हुई धूप में आपको डाल दिया जाता था। इतनी तकलीफ़ें देने के बावजूद भी उन्होंने जब इस्लाम नहीं छोड़ा तो उनकी मालकिन जो है उम्मे अम्मारा, उन्होंने आखिर एक हरबा इख्तियार किया। वो कहने लगी कि मैं इसका जो मज़हब लाया है इसका भूत उतार कर रहूँगी। और उसने आपके सर को गर्म लोहे से दागना शुरू कर दिया, यानी लोहा गर्म किया जाता था, सलियाँ, और उससे आपके सर को दागा जाता था। और हर दाग पर उसे पूछा जाता था कि आप तो इस्लाम छोड़ता है तो तुझे इस तकलीफ़ से राहत दी जाएगी, वरना तुझे इसी तरह दागा जाएगा। तो आप हर वक्त कहते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आपके सर को दागा जाता था। तो फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंची। किसी ने आकर कहा कि हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बड़ा सताया जा रहा है, बड़ी तकलीफ़ें दी जा रही हैं, लेकिन वो आपकी मोहब्बत में दीन इस्लाम से जो है वो ज़र्रा बराबर भी लग़ज़िश नहीं आई, और वो तुम्हारी मोहब्बत में सारा गम, सारी तकलीफ़ें सहे जा रहा है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने इस आशिक़ के ज़ार पर रहम आया और आपने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ की, या अल्लाह तबारक व तआला तो खब्बाब की मदद फरमा, तो खब्बाब की मदद फरमा। बस दुआ का करना था, दुआ कबूल हुई। और हुआ ये माजरा कि उनकी जो मालकिन थी उम्मे अम्मारा, उसके सर में शदीद दर्द के दौरे पड़ने शुरू हो गए। उसके सर में शदीद दर्द के दौरे पड़ने शुरू हो गए। जब सर में सर दर्द का दौरा पड़ता तो इतनी तकलीफ़ होती कि वो दीवारों से टकरे मारती और गधों की तरह, कुत्तों की तरह चिल्लाती थी। तो किसी तबीब ने उसे मशवरा दिया कि तेरे इस दर्द की एक ही दवा है, जब तुझे इस तरह का दर्द का दौरा पड़े तो गरम लोहे की सलाखों से तेरे सर को दागा जाए तो तेरा इलाज हो सकता है, वरना इलाज नहीं है। तो फिर उस औरत ने अपने इस इलाज के लिए हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ही जो है कहा कि तुम्हें मेरे सर को दागना हो। देखो, अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो पल भर में राजा को रंग और रंग को राजा बना सकता है। कुछ दिन पहले की बात थी कि वही औरत जो है आपके सर को लोहे से दागा करती थी। अब माजरा ये हो गया कि वही लोहा है, वही सली है, वही गर्म करके दागा जाएगा, लेकिन दागने वाले हज़रत खब्बाब होंगे और दागा जाएगा उसे जो सज़ा दिया करती थी। और यही सज़ा उसकी जब तक मौत न आई उसको मुकर्रर हुई, और हज़रत खब्बाब रोज़ाना उसे दागा करते थे। आखिर वो इसी शिद्दत दर्द में वो मर गई, हलाक हो गई। फिर हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब आज़ाद हुए तो उन्हें लोहे का काम किया करते थे। तो लोहे के काम करते हुए एक माजरा उनके सामने ऐसा पेश आया कि एक काफिर उनके पास अपना लोहे का काम कराने के लिए आया। मजदूरी तय हुई कि मेरा ये काम करना है, इतनी मजदूरी है। और मजदूरी तय करने के बाद उन्होंने काम पूरा किया, और जब मजदूरी लेने का वक्त आया कहा कि मेरी मजदूरी मुझे दे दो। तो कहने लगा कि नहीं, तू दीन इस्लाम को नहीं छोड़ेगा तब तक मैं तुझे तेरी मजदूरी नहीं दूंगा, एक पैसा भी तुझे नहीं दूंगा। तू अपने मज़हब को छोड़ और हमारे पुराने मज़हब में आ जा, तुझे तेरी मजदूरी उससे दुगना मजदूरी दूंगा। कहने लगे नहीं,
مجھے میرا دین اسلام پیارا ہے، تو مزدوری نہ دیتا تو نہ دے، تیرے اور میرا حساب اس دن ہوگا جب اللہ ہم سب کو جمع کرے گا، مرنے کے بعد دوبارہ جب اللہ کی بارگاہ میں جمع ہوں گے تب حساب ہوگا۔ تو ہنسنے لگا اور کہنے لگا کیا تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد مجھے دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور حساب و کتاب ہوگا؟ وہ مذاق کرنے لگا، تو کہنے لگا کہ پھر ٹھیک ہے، تیرا میرا حساب اسی دن ہوگا، اسی روز میں تجھے تیرے پیسے دوں گا۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی ناگوار ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت کریمہ نازل فرمائی۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسے صحابی ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن مجید میں آیت نازل ہوئی، یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ مرنے کے بعد انہیں دوبارہ اٹھنا نہیں، تو یہ نادان ہے۔ ہر ایک کو اٹھایا جائے گا، ہر ایک جو اپنے کام کیے جا رہا ہے اس کو لکھا جا رہا ہے، اور ہر ایک کے کام کا اس کا حساب و کتاب روز جزا کے دن دیا جائے۔ گناہ گاروں کو ان کی سزا دی جائے گی اور نیک لوگوں کو اس کا جزا دی جائے گی۔ تو یہ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اتنی تکلیفیں سہیں، جب ان کا آخری وقت آیا تو ان کی وفات جو ہے کوفہ کے اندر ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ ہمیشہ رہے۔ میں نے جتنے صحابہ کرام آپ کے سامنے بیان کیے، تقریباً 40 صحابہ کرام کے واقعات اس کتاب میں ہیں، اور جو صحابہ کرام حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے شدت کے ساتھ محبت کیا کرتے تھے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد انہوں نے یہی محبت کا رویہ جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رکھا ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، حضور کے بعد پھر حضرت علی کا دامن پکڑ لیا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تو ان کی خدمت کرتے رہے، پھر حضور کے بعد حضرت علی کا دامن پکڑ لیا، اور کوفہ تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہے، ہر جنگ میں شرکت کرتے تھے، جو حکم دیا جاتا تھا اس پر عمل کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے کے لیے آئے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ یہ حضرت خباب غلاموں میں تھے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور انہیں اپنی مسند پر بٹھا لیا۔ خلیفہ تھے، اپنی مسند تھی بیٹھنے کی، اس مسند پر حضرت خباب کو بٹھا لیا اور کہنے لگے کہ تم وہ صحابی ہو کہ تمہارے بارے میں اللہ نے قرآن مجید میں آیت نازل فرمائی، اور تم نے جو ہے دین اسلام کی خاطر اتنی تکلیفیں سہی ہیں، تمہارا مرتبہ بلند و بالا ہے، تم میرے مسند پر بیٹھ گئے۔ گفتگو ہوئی تو انہوں نے پوچھا تمہارے اوپر جو ظلم و ستم ہوئے تم مجھے بیان کرو تاکہ میں دوسروں تک پہنچاؤں کہ تم نے کتنی تکلیفیں سہی ہیں۔ تو حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اصرار پر اپنی قمیص اٹھا کر دکھائی، تو 1 انچ جگہ بھی ایسی نہیں تھی جہاں پر زخم نہ ہو۔ اللہ اکبر! اتنا انہیں ستایا گیا تھا، اتنا تکلیفیں دی گئی تھی، اتنا انہیں لوہے کی گرم سلاخوں سے داغا گیا تھا، کوئلے سے داغا گیا تھا، پھر بھی آپ نے دین اسلام کو نہیں چھوڑا۔ یہ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔